أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون واو है वाओ وإن لك وإن لك لأجرا वाव भी है वाव नहीं पढ़ते आप लोग वाव वإन लक लअजरन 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 शाबाश वेरी गुड وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين बिमन ضل عن سبيله वक़फ़ भी हो सकता है ضल सही पढ़ें बिमन ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون तुदहिनु लव तुदहिनु ज़बर ज़ेर की देखनी है फयुदहिनून वला तुतिअ कुल्ल हल्लाफिन महीन कुल्ला वला तुतिअ कुल्ला हल्लाफ महीन हम्माज़ मश्शाइन बिनमीम मन्नाइल लिल खैरि मुअतदिन असीम उतुल्लिम बअद ज़ालिका ज़नीम अन कान ज़ा मालिन व बनीन क्या करें इज़ा तुत्ला अलैहि आयातुना क़ाल असातीरुल अव्वलीन
سنسمه على الخرطوم سنسمه على الخرطوم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة वक़फ़ कर लें अस्हाब अल जन्नह इज़ अक़समू लयस्रिमुन्नहा मुस्बिहीन वला यस्तस्नून लयस्रिमुन्नहा पढ़ेंगे लयस्रिमुन्नहा मुस्बिहीन वला यस्तस्नून सदक़ल्लाह।